दोस्तों ईद कुर्बान नजदीक आती जा रही है और यकीनन बहुत से लोग मंडियों का रुख कर रहे हैं ताकि कुर्बानी के लिए जानवर खरीदे जा सके। कुर्बानी करना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। जब अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें हुक्म दिया गया कि अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबा कर दें, तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए अपने बेटे को जंगल में ले गए और अपनी आंखों पर पट्टी बांध दी, बेटे की आंखों पर पट्टी बांध दी और कुर्बानी करने के लिए बैठ गए। लेकिन अल्लाह की तरफ से मुआवजा हुआ और उन्होंने बेटे की जगह बकरा रख दिया। उस सुन्नत को आज लोग पूरा करते हुए आ रहे हैं। दुम्बा रख दिया गया था। दोस्तों हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे कुर्बानी के हवाले से कुछ बहुत अहम मसाइल जो हम लोगों को मालूम नहीं होते। इसको जानना बेहद जरूरी है। अगर हम बातों पर गौर ना करें तो हो सकता है कि हम गलत तरीके से कुर्बानी करते हों और मालूम नहीं कि अल्लाह हमारी कुर्बानी कबूल भी करता है या नहीं। दोस्तों गलती करने से बेहतर है कि इल्म को जान लिया जाए, इसलिए ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपको मालूम हो सके कि आखिर कुर्बानी करने का क्या सही तरीका है और हम किन मसाइल पर बात करने वाले हैं। दोस्तों कुर्बानी के हवाले से कहा जाता है कि मुख्तलिफ जानवरों की कुर्बानी की जाती है, जैसे बकरा, दुम्बा, गायें और ऊंट वगैरह। दोस्तों अगर हम बकरे की बात करें तो बकरे में एक हिस्सा मौजूद होता है। इसी तरह बकरी, दुम्बा, इनमें भी एक हिस्सा मौजूद, यानी कि एक शख्स की कुर्बानी होगी। और अगर गाय और ऊंट की बात की जाए तो उनमें 7 हिस्से होते हैं, यानी एक जानवर में 7 लोग एक वक्त कुर्बानी में हिस्सा डाल सकते हैं। दोस्तों आज हम आपको तमाम मसाइल बताते हैं। सबसे पहले बताते हैं कि उसका हिस्सा किस तरह से किया जाता है, लेकिन तफसीलात में जाने से पहले आप तमाम लोगों को अपने चैनल स्पीक आउट में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल स्पीक आउट को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी तौर पर हमारे चैनल स्पीक आउट को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन यानी घंटी नुमा बटन जो आपको दिखाई दे रहा है इसे प्रेस करना ना भूलिएगा। इसे प्रेस करने के साथ ही आप हमारे सब्सक्राइबर बन जाएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि कुर्बानी में हिस्सा कितना होता है। तो दोस्तों इसका जवाब तो हम आपको बताएं कि बकरा, बकरी, दुम्बा, इसमें सिर्फ एक ही हिस्सा होता है। एक ही शख्स कुर्बानी कर सकता है। हाँ अगर 2 लोग मिलकर एक जानवर खरीदें यानी बकरा, दुम्बा वगैरह, तो वो 2 लोगों की कुर्बानी हरगिज नहीं होगी, वो एक शख्स की होगी। एक जानवर एक शख्स का है, उसमें एक ही हिस्से का गोश्त होता है। दोस्तों इसी तरह आपको बताएं कि जब आप जानवर को ज़िबा करते हैं तो उसके 3 हिस्से बनाए जाते हैं। 3 हिस्सों में उसे तकसीम किया जाता है। आमतौर पर देखा जाता है कि लोग जो है अच्छा जो है गोश्त वो निकाल कर अपने हिस्से में डाल देते हैं या हड्डियां जो है वो गरीबों के हिस्से में डाल देते हैं। ये बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। ये एक गलत काम है जो हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा अक्सर औकात लोग करते भी हैं। तो हमने सोचा आज इस वीडियो के जरिए उन्हें बताएं कि उनका ये काम उनकी कुर्बानी को ज़ाया भी कर सकता है, उन्हें नेकियों की बजाय गुनाह भी मिल सकता है। दोस्तों कुर्बानी का यही तरीका है कि आप गोश्त के 3 हिस्से करें। 3 हिस्सों में सबसे पहला हिस्सा जो है वो आप अपने लिए रख लें, दूसरा हिस्सा जो है वो आप अपने रिश्तेदारों के लिए रखें और तीसरा हिस्सा जो है वो आपने गरीब मुसलमानों के लिए रखना है। दोस्तों ये बात आपको मालूम होनी चाहिए कि आपने गोश्त को अच्छी तरह तीनों को मिक्स कर लेना है और उसके 3 हिस्से करने हैं, ना कि ऐसा कि अच्छा गोश्त अपने लिए और रिश्तेदारों के लिए रख लिया जाए, हड्डियां और बाकी बेकार गोश्त जो है वो गरीबों में बांट दिया जाए और कहा जाए कि हमने कुर्बानी की है, सुन्नत को पूरा किया है। ये बिल्कुल गलत है। सुन्नत इब्राहिमी के मुताबिक ऐसा नहीं कबूल किया जाएगा। आपने गोश्त को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ही तकसीम करना है। दोस्तों आपको बताएं कि ये बहुत अहम मसला है, इसके हवाले से हमने ज़रूर गौर व फिक्र करना है। कुर्बानी करते वक्त कुछ गलतियां करते हैं, जैसे जगह के हवाले से। ऐसी जगह पर कुर्बानी करनी चाहिए कि जहां पर जब आप जानवर को ज़िबा करें तो उसकी वजह से दूसरों को परेशानी ना हो, यानी कि उसका खून जो है वो नालियों में चला जाए, या ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी ऐसी जगह पर ज़िबा किया जाए कि खून वहां जम जाए और लोगों की मुश्किलात में उससे इजाफा हो, गंदगी फैले। ये बिल्कुल भी सही नहीं है। कुर्बानी करें, आप सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी करें, लेकिन इन तमाम चीज़ों का ख्याल रखें कि आपकी वजह से किसी दूसरे को नुकसान हरगिज नहीं पहुंचना चाहिए, कि सफाई का ख्याल रखना चाहिए। और आप ये जानते हैं कि हमारे दीन ने कहा है कि सफाई निस्फ ईमान है, इसे आधा ईमान करार दिया गया है, तो सफाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों उसके अलावा एक ये भी मसला है कि गोश्त जो है वो तो हम संभाल लेते हैं, लेकिन जो जानवर की आसाइशें वगैरह होती हैं, उनकी आंतें वगैरह होती हैं, उन्हें बाहर फेंक दिया जाता है, जिसमें से कुत्ते भी मुंह मारते हैं, बाकी जानवर भी आते हैं और वो गंदगी का बायस बनते हैं और मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां भी फैलती हैं। ये चीज़ भी बिल्कुल सही नहीं है।
آپ نے اس میں احتیاط کرنی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آپ انہیں اچھی جگہ پر پھینکیں جو اس کے حوالے سے حکومت کی جانب سے یا انتظامیہ کی جانب سے جو ایک جگہ مختص کی جاتی ہے، یا زمین پر دفن کر دیا جائے تو بہتر ہے تاکہ گندگی نہ پھیل سکے۔ دوستو ہمارے معاشرے میں اس چیز پر غور و فکر نہیں کیا جاتا، شہر جو ہیں وہ آلودہ ہو جاتے ہیں، جو کہ ایک بہت غلط بات ہے۔ قربانی کی بات کریں تو دوستو گائے میں 7 حصے موجود ہوتے ہیں، یعنی کہ ایک وقت میں 7 لوگ جو ہیں وہ گائے کی قربانی کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح اونٹ کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے کہ اس میں بھی 7 حصے موجود ہیں، 7 افراد ایک وقت جو ہے وہ قربانی کر سکتے ہیں، یعنی کہ بکرا، دمبا، بکری وغیرہ جو ہیں اس میں ایک شخص کا حصہ ہے، جبکہ بیل، گائے وغیرہ جو ہیں اور اونٹ جو ہیں اس میں 7 لوگ جو ہیں وہ حصہ ڈال سکتے ہیں۔ دوستو جانور کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ قربانی کے لیے جانور لے کر آئیں، اسے کھانا دیں، اسے پانی پلائیں، اس کے ساتھ پیار محبت کریں، اس کو ہرگز نہ ماریں کیونکہ وہ قربانی کا جانور ہے، اس کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئیں، اس کی چیزوں کو اچھی طرح سے صفائی والی جگہ پر رکھیں، جہاں پر اسے باندھا ہے دیکھیں کہ پانی موجود ہے، کہیں دھوپ میں تو نہیں ہے۔ یہ تمام چیزوں کا خیال رکھنا ہم تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے، اور ہم اس چیز پر اگر خیال نہیں رکھیں گے، بے زبان کو اگر ہماری وجہ سے تکلیف پہنچے گی تو یہ بھی ہمارے سر ایک گناہ ہے۔ اپنے آپ کو گناہوں کے بچانے کی کوشش کریں۔ دوستو یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں جو ہیں یہ ہمارے کام آ سکتی ہیں۔ وہ ایک بے زبان جانور ہے، وہ بتا نہیں سکتا کہ اس کو کیا مشکلات ہیں، آپ نے خود دیکھنا ہے، اس کا خیال رکھنا ہے، اس کی مشکلات کو حل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اسی طرح آپ کو یہ بھی بتائیں کہ جانوروں کے ساتھ اگر آپ پیار محبت کریں گے، آپ کو جتنی محبت ہوگی جب قربان کیا جائے گا اتنا دکھ بھی ہوگا، اور یہی قربانی کا ایک صحیح مقصد ہے۔ ویسے تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ جانور لے لیتے ہیں، اس کو بچپن میں لے لیتے ہیں اور پھر اس کو پالتے ہیں، اور پالنے کے بعد اس کو ذبح کیا جاتا ہے، اور جب اسے ذبح کیا جاتا ہے تو ان کے جو جذبات ہوتے ہیں اس کو مد نظر رکھا جائے تو ہم سوچیں کہ حضرت ابراہیم نے کس طرح اللہ کے حکم پر اپنے بیٹے کو زمین پر لٹکا دیا اور اس کے گردن پر چھری رکھ دی، اور حضرت اسماعیل کے بارے میں دیکھیں کہ وہ جانتے تھے کہ یہ اللہ کا حکم ہے میرے والد کو، تو انہوں نے کہا کہ جو اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے وہ کریں، اور حضرت ابراہیم نے وہی کیا، لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور منظور تھا۔ اللہ تعالیٰ شاید یہی دیکھنا چاہتے تھے کہ ان کا نبی، ان کا پیغمبر جو ہے وہ ان کے حکم کو مانتا ہے یا نہیں۔ دوستو آپ نے دیکھا کہ کس طرح باپ جو ہے اپنے بیٹے کو زمین پر لٹکا کر اس کے گردن پر چھری رکھ دیتا ہے اور جلا بھی دیتا ہے، اور آنکھوں میں پٹی اس لیے باندھتا ہے کہ کہیں ہماری آنکھیں ایک دوسرے سے مل نہ جائیں اور ہمارے دل میں ایک دوسرے کی محبت نہ جاگ جائے، اور اللہ نے جو حکم دیا ہے ہم کہیں اس کی نافرمانی نہ کر دیں۔ دوستو وہ چھری چلا دیتے ہیں، اور جب بعد میں دیکھتے ہیں تو وہاں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے دمبا موجود ہوتا ہے۔ تو دوستو یہ اللہ تعالیٰ نے اس وقت سے ہی سنت ابراہیمی کا سلسلہ شروع کیا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں قربان کریں گے، یہ ایک بہت ہی زبردست طریقہ کار ہے۔ دوستو ہمیں قربانی کرنی چاہیے، اگر ہم قابل استطاعت ہیں، اتنی مال و دولت ہے تو ہمیں ضرور ادا کرنی چاہیے کہ ہم پر فرض کی گئی ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو قربانی کے حوالے سے کچھ مسائل کے بارے میں بتایا جو ہمارے معاشرے میں لوگوں کو معلوم نہیں تھا، اور ان غلط فہمیوں کی وجہ سے، غلط طریقہ کار کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ ہمیں اس کا وہ ثواب نہ ملتا ہو جس کا ہم حقدار ہے۔ ہمارے معاشرے میں یہ بھی بہت عام ہو گیا ہے کہ جانور جو ہے یہ کوشش کی جاتی ہے کہ مہنگے سے مہنگا خریدا جائے، لوگوں کو بتایا جائے، دکھاوا کیا جائے کہ ہم نے اتنے کا جانور خریدا ہے، تاکہ لوگ جو ہیں وہ دیکھیں اور کہیں کہ واہ جی واہ آپ نے بہت مہنگا، یعنی سٹیٹس کے طور پر جانور خریدا جاتا ہے۔ یہ ایک بالکل صحیح بات نہیں ہے۔ دوستو جو بھی جانور خریدیں وہ اللہ کے لیے خریدیں، اللہ کی خوشنودی کے لیے خریدیں، ہاں دیکھ بھال کر خریدیں، لیکن یہ نہیں کہ اس کی قیمت کو بتا کر لوگوں کو شو آف کریں کہ ہمارے پاس اتنا پیسہ ہے۔ یہ دین اسلام میں جائز نہیں ہے، نہ صرف جانور بلکہ کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے کہ آپ پیسوں کو اس طرح سے دکھائیں اور اس کو فضول خرچ کریں۔ تو دوستو آج کی انفارمیٹیو ویڈیو کو اپنے تک محدود نہ رکھیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو اسپیک آؤٹ کو سبسکرائب نہیں کیا تو دوستو فوری طور پر ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی نما بٹن جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے اسے پریس کرنا نہ بھولے گا۔ اسے پریس کرنے کے ساتھ ہی آپ ہمارے سبسکرائبر بن جائیں گے، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر کوئی ایسا ٹاپک یا کوئی ایسا سوال جو آپ کے ذہن میں ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اس پر ویڈیو بنائی جائے، تو وہ بھی ہماری ٹیم کے ساتھ کامنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ ہماری ٹیم آپ کے ٹاپک کو دیکھے گی، تمام پہلوؤں سے ریسرچ کرنے کے بعد ایک انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچا دی جائے گی۔ تو دوستو اپنا خیال رکھیے، اس ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔
دیکھتے رہیے اسپیک آؤٹ۔ اللہ حافظ۔